गुज़श्ता दिनों भारत ने जो एटमी तजुर्बात किए, आज हमने उसका हिसाब भी चुका दिया है और 5 कामयाब एटमी तजुर्बात किए हैं। मई 1998 को बलूचिस्तान में चागी के मकाम पर एटमी धमाके करके पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पर पहली एटमी इस्लामी ताकत के तौर पर उभरा और दुनिया में एटमी ममालिक की फहरिस्त में 7वां नंबर हासिल कर लिया। एटमी धमाकों की याद में 28 मई को योम तकबीर का नाम दिया गया। मुख्तलिफ मकामात पर चागी पहाड़ की यादगारें नस्ब की गई। रावलपिंडी इस्लामाबाद के संगम में वाक़या चागी पहाड़ का मॉडल 1999 में नस्ब किया गया था, जिसका मौजूदा मुशीर ख़ारजा सरताज अजीज ने इफ्तिताह किया। चागी पहाड़ का मॉडल बच्चों बड़ों सबकी दिलचस्पी का मरकज है। आज पाकिस्तान ने एटमी धमाके की इस वजह से आज हम यहाँ पे मौजूद हैं। हम पाकिस्तान के लिए कुछ भी कर सकते हैं, हम पाकिस्तान से प्यार करते हैं। हमने इधर चागी का पहाड़ देखा तो हम इधर आ गए। पाकिस्तान हमारा मुल्क है, एक एटमी। वालिदैन बच्चों को 28 मई को खुसूसी तौर पर चागी पहाड़ का मॉडल दिखाने के लिए लाते हैं ताकि वो कौमी कामयाबियों से बाखबर रह सकें। नाज़रीन, गुड इवनिंग, यू वाचिंग द अदर साइड, अलीना शरीफ। आज पूरा मुल्क हमारे बड़े जोश और जज्बे के साथ यौम तकबीर मना रहा है और आज ही के दिन 18 साल पहले पाकिस्तान ने भारत के 5 जौहरी धमाकों के मुकाबले में 28 मई को आज ही के दिन 5 धमाके किए और 2 रोज़ बाद एक और इजाफी धमाका करके ये ऐलान कर दिया कि हम जो है वो किसी से कम नहीं है और हमारी तरफ कोई भी हमारा बाल बीका नहीं कर सकता, हमारी तरफ गंदी निगाह से नहीं देख सकता। आज 18 साल बाद पाकिस्तान जिस फेज से गुजर रहा है, क्या 18 साल पहले का पाकिस्तान बेहतर था या 18 साल बाद का पाकिस्तान बेहतर है? आज हम इस हवाले से जरूर बात करेंगे कि एटमी ताकत ने पाकिस्तान को किस हद तक फायदा पहुंचाया और हम आज को ये दिन क्यों मनाते हैं। बहुत आम फहम और सिंप्लीफाई अपने नाज़रीन के लिए करते हुए, क्योंकि पाकिस्तान के न्यूक्लियर पावर बनने के हवाले से जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने ये बात कही थी कि हम घास खाकर गुजारा करेंगे लेकिन हम एटमी सलाहियत हासिल कर रहेंगे। एटमी धमाके करके पाकिस्तान दुनिया का 7वां जबकि आलम इस्लाम का पहला मुल्क बन गया था और आलम इस्लाम का सर फख्र से बुलंद हो गया था। बड़ी हमने स्ट्रगल, बड़ी जिद्दोजहद के बाद ये स्टेटस हासिल किया और नेचुरली इवन दो के दुनिया जो है वो चाहती थी कि हम रिस्ट्रेंट को जो एक्सरसाइज करें, हम सब्र से काम लें। जब इंडिया ने धमाके किए तो पाकिस्तान क्यों पीछे रहता? पाकिस्तान ने अपनी ताकत का ज़रूर ज़ाहिरा करना था और अपना दिफा करना था और ये एक बेहतरीन कदम था। लेकिन आज का पाकिस्तान क्या है, आज इस हवाले से हम ज़रूर बात करेंगे और पाकिस्तान ने किस हद तक अचीव किए है स्टेटस के बाद, अचीवमेंट्स पाकिस्तान की रही हैं और जो पाकिस्तान में अवाम का जब हाल देखते हैं तो क्या यही पाकिस्तान जो है वो हर कोई इंसान जो है अपने दिल में इसी पाकिस्तान का ख्वाब देखता था? आज इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे डिस्कशन में शामिल हैं रऊफ हसन साहब, सीनियर डिफेंस एनालिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम रऊफ साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। और एक साथ तशरीफ रखते हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड नज़ीर साहब जो कि सीनियर दफाई तज्ज़ियाकार हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस ब्रिगेडियर साहब। रऊफ साहब, आपसे इस बात का आगाज़ करना चाहूँगी। रऊफ साहब, पाकिस्तान 18 साल बाद कहाँ स्टैंड करता है? एक न्यूक्लियर पावर बना 18 साल पहले, बड़ी सेलिब्रेशंस, बड़े हम यूफोरिया में थे और आज के दिन आप पाकिस्तान को कहाँ थे? लीना, ये सोचने का मकाम है हमारे लिए। किसी भी ममलिकत की, किसी भी मुल्क की 2 पावर्स होती हैं, 2 एनर्जी सोर्सेज होती हैं। उनमें से एक पॉजिटिव मुस्बत एनर्जी होती है और एक मनफी ताकत होती है, मनफी जो होती है। मुस्बत ताकत में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मेरे नज़दीक है वो वहाँ का ह्यूमन स्टॉक होता है, उनके लोग हैं, वो कितने वाइब्रेंट हैं, वो कितना जो इस वक्त मतलब इंटरनेशनल जो स्टैंडर्ड है उनके ऊपर कहाँ पहुँचते हैं, तालीम का मयार क्या है, एक्सेस टू हेल्थ फैसिलिटीज़ क्या है और सो मेनी अदर थिंग्स, जो भी इंडिकेटर्स हैं उनके ऊपर कहाँ ये पूरा उतरता है। ये एक बहुत बड़ी किसी भी ममलिकत की, किसी भी मुल्क की ताकत का जो सरचश्मा होता है ना, वो उसका ह्यूमन स्टॉक होता है। उसके बाद जो दूसरी चीज़ है वो ये है कि जी जो सिस्टम आप फॉलो करते हैं
जमहूरियत इस मुल्क में है उसकी जड़ें कितनी मजबूत हैं, कितनी गहरी हैं, और वो सिस्टम कितना सस्टेनेबल है, और उसके साथ जो आपकी मुख्तलिफ मल्टी फैसेटेड कमिटमेंट जो है वो कितनी पावरफुल है, ये एक आपकी जो ताकत है उसको डेमोन्स्ट्रेट करता है। तीसरी जो चीज़ होती है वो होती है वहाँ के अदारे। उस अदारों की जो ट्रांसपेरेंसी लेवल है वो क्या है, और उन अदारों की एम्पावरमेंट कितनी है, उनकी कैपेसिटी कितनी है, और वो अदारे जो है वो कितने आज़ाद तरीके से अपना फंक्शन जो है वो अपना वो जो है उसको सराहत दे सकते हैं। और इन सब से भी ज़्यादा बढ़ के है कि सोशल कॉन्ट्रैक्ट जो होता है, जो ममलिकत और वहाँ के इंसान के दरमियान एक राब्ता का एक बेस होता है, जो उसका मरकजियत हासिल है उसको, वो किस हद तक जो ममलिकत है उसको इम्प्लीमेंट करने की पोजीशन में है। वो अपने अवाम को, अपने लोगों को, अपनी जो पॉपुलेशन है उसको क्या वो तमाम जो कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशंस है ममलिकत की, क्या वो उनके ऊपर पूरा उतर रही है, क्या वो अवाम को वो प्रोवाइड कर रही है, क्या वो हेल्थ फैसिलिटीज़ मिल रही हैं, क्या तालीमी फैसिलिटीज़ मिल रही हैं, क्या इसके अलावा और जो मल्टी फैसेटेड रिक्वायरमेंट्स है, पॉवर्टी इंडिकेटर्स क्या हैं, जो मिल के मुल्क की मुस्बत जो एनर्जी है, ताकत है, उसको डेमोन्स्ट्रेट करते हैं। और अनफॉर्चुनेटली इनमें से किसी भी बेंचमार्क के ऊपर हम अभी तक पूरे नहीं होते। अब इंटरनेशनल मायार को तो छोड़ दें, हम तो बहुत से जो घिसे पटे में आ रहे हैं उनके ऊपर भी अनफॉर्चुनेटली पूरे नहीं होते। बट जो कहा जाता था कि एक जो है एटॉमिक बॉम्ब से ब्रिगेडियर साहब एक वो खुशहाली, प्रॉस्पेरिटी, और वो एक जो लोग एक्सपेक्ट करते थे कि हम बहुत बड़ा कुछ करने जा रहे हैं, आप समझते हैं एटॉमिक बॉम्ब से हमने वो जो सारी हमारी एक्सपेक्टेशंस थी या व्हाटएवर वी विश्ड फॉर, हम वो अचीव कर सके? देख लो, दो बातें हैं। एक बात तो ये है कि एक स्टेटस को या एक कैपेसिटी को या एक कैपेबिलिटी को हासिल करना वो हर किसी मुल्क का और हर किसी इंसान का और हर किसी कौम का एक किस्म का उनका राइट है। वो राइट को एक एक्सरसाइज करना बुनियादी हक है, उससे कोई आपको नहीं रोक। दूसरी बात कि जहाँ तक इसके हासिल करने का ताल्लुक़ है, वो तो हमने बड़ी कुर्बानियों के बाद हासिल कर लिया। अब उससे हमने क्या हासिल कर लिया, ये बड़ा यानी मुश्किल सवाल भी है और बड़ा ज़रूरी सवाल भी है। इसके दो पहलू हैं। एक पहलू तो ये है कि हम जिस कंटेक्स्ट में बात करते हैं, तो हमारे एक मुल्क के साथ जो कि हमारा पड़ोसी और जिसके साथ शुरू से हमारा तनाज़ात है, तो उस कंटेक्स्ट में हम बात करते हैं। तो उस कंटेक्स्ट में जब आप बात करते हैं तो 1974 में उनका बुद्धा ने एक स्माइल दिया था जिससे एक एटम बम ने जन्म लिया था। उसके बाद उन्होंने फिर मई 98 में धमाके कर लिए और फिर उनके वज़ीर आज़म ने कहा कि हमने वो बड़ा बम हासिल कर लिया है और पाकिस्तान को अभी सब पाकिस्तान का नाम लेकर कहा। तो ऐसे कंटेस्ट में अगर आप हो तो उस कंटेस्ट में उस किस्म के कैपेबिलिटी को हासिल करना हमारे लिए यानी एक किस्म का सर्वाइवल का मसला था। तो सर्वाइवल सबसे पहले है जो कि कौम के लिए, बका के लिए। और दूसरी बात है कि उस सर्वाइवल को आप किस तरह फिर कैपिटलाइज कर, जब हासिल कर लेते हैं उसको फिर आप किस तरीके से अपने एडवांटेज में इस्तेमाल करते हैं, उस पर फिर क्वेश्चन मार्क उठते हैं। क्या आपने उसको, नंबर एक बात तो ये थी कि अगर आपने न्यूक्लियर कैपेबिलिटी हासिल कर ली तो आपने कन्वेंशनल कैपेबिलिटी में कितनी कमी लाई ताकि वो पैसा आप मुंतकिल करते सोशल वेलफेयर की तरफ। एक बात। दूसरी बात ये है कि आया वो अनकन्वेंशनल कैपेबिलिटी, न्यूक्लियर कैपेबिलिटी हासिल करने के बाद क्या आपकी सॉवरेनिटी हर लिहाज से, जो कि हम कहते हैं कि कंप्रिहेंसिव डिटरेंस है, वो कंप्रिहेंसिव डिटरेंस काम करता है या नहीं करता। उसके लिए जो बाकी रिक्विजिट टूल है, जो डिप्लोमेसी है, आपका पॉलिटिकल पावर है, आपका जो ह्यूमन रिसोर्स है, अदरवाइज आपका जो इकोनॉमिक स्ट्रेंथ है, जो बाकी पावर पोटेंशियल है, वो इसके इन लाइन है या नहीं। अगर इन लाइन नहीं है तो आपका ओवरऑल विल, आपका जो रेलेवेंस है, वो लोग वो मतलब तस्लीम करते हैं जो आपने ये कैपेबिलिटी हासिल की है या जिससे आप वो हासिल करना चाहते हैं। बिल्कुल ठीक है सर। तो ये जो सवाल है ना,
इस पर मतलब है कि हमारा मेन फोकस होना सर, सोशल चाहिए। वेलफेयर में हम किस तरह से लगाएं? आपने जो वो बात की, जो रिवायती हथियारों की जो खरीदारी पे, वो एक लास्ट ईयर 2015 की जो फहरिस्त सामने आई, उसमें पाकिस्तान जो है वो 10 ममालिक की बात की गई, जिसमें भारत जो है वो दूसरे नंबर पे था, पाकिस्तान 10वें नंबर पे था, विद पाकिस्तान स्पेंडिंग अराउंड सम $735 मिलियन, और इंडिया की बात करते हैं तो 3078 मिलियन जो है मिलियन डॉलर्स इंडिया स्पेंड कर रहे हैं। तारिक पीरजादा साहब हैज जॉइंड अस इन द स्टूडियोज राइट नाउ। अस्सलाम वालेकुम तारिक साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। उनको भी डिस्कशन में शामिल करते हुए उनका इनिशियल कमेंट, तारिक साहब, हम 18 साल पहले जो न्यूक्लियर टेस्ट पाकिस्तान ने किए थे और हम जो एक एटमी ताकत बने और जिस पर हम बड़ा फख्र करते हैं, 18 साल बाद जब हम मुल्क की भी आवाम की हालत देखते हैं, रऊफ साहब ने भी जो हमारे इस वक्त जो सोशो इकनॉमिक जो हमारी हालत है, हम सॉवरेंटी पे बड़ा सवाल कर रहे होते हैं, हमारी खुद मुख्तारी पर हमले हो रहे होते हैं, हमने अटेन क्या किया इन 18 सालों में? सर देखिए, ये जो एटम बम की बात है ना, न्यूक्लियर डिटेरेंट की, इसका ताल्लुक तो एक रियासत के जोग्राफियाई वजूद को गैर मुल्की हमलों से महफूज रखने के लिए हुआ करता है। ये ताकि जो दूसरी क़ुव्वतें हैं जिनके पास एक सलाहियत आ चुकी है, जैसे यूनाइटेड स्टेट्स के पास जब न्यूक्लियर कैपेबिलिटी आई तो रूस के पास नहीं थी, चंद सालों के अंदर उन्होंने उस गैप को बंद किया। हालांकि यूनाइटेड स्टेट्स उस दुनिया का सबसे ज्यादा खुशहाल और सबसे ज्यादा ताकतवर मुल्क था, जबकि रूस बहुत बुरे हाल में था। दूसरी जंग अजीम खत्म होकर हटी थी, 2,70,00,000 लोग, 27 मिलियन लोगों ने जानें दी थी। आप उसकी दलील नहीं खड़ी कर सकते थे, अरे ये एटम बम किस लिए बनाया है रूस ने, ये तो लोगों को रोटी खिलानी चाहिए थी। कुछ चीजों का ताल्लुक होता है दिफा से, डिफेंस से। तलवार जो होती है ना, उसके बगैर यरमौक की जंग नहीं जीती जा सकती, जितने बड़े भी खालिद बिन वलीद हों। लेकिन खालिद बिन वलीद की अजमत उसमें है कि वो तलवार का सही इस्तेमाल करें। हुआ ये है कि आपने न्यूक्लियर कैपेबिलिटी हासिल की है और हिंदुस्तान के खिलाफ तो आपने अपनी एक जगह बना ली है, एक दिफा पैदा कर लिया है, लेकिन आपने ये किया कि अगर आप, मसलन मैं आज की मिसाल दे देता हूं आपको, आप पूरे मुल्क में कोई सियासी लीडर जो इंडस्ट्रियलाइजेशन की बात नहीं कर रहा है, कुछ सड़कें बनाने की बात कर रहा है, कोई किस चीज की कुछ कर रहा है। नतीजा ये है कि जिस मुल्क में प्रोडक्शन नहीं होगी, जिस मुल्क में बरामदात नहीं होंगी, और जो बरामदात, जरा से मुझे मुकम्मल करने दें, जिस मुल्क में जो $25 अरब की बरामदात मुशर्रफ छोड़कर गया था, जो कोई काबिल तारीफ बात नहीं थी, काबिल मुज़म्मत ही बात थी, कोई बहुत नीची थी, वो उससे नीचे $23 अरब पे हम आ गए हैं। तो ये असल में दो चीजों का इससे ताल्लुक है, एक आपका अपनी इक्तिसादी कुव्वत को की तश्कील करना, जिसका ताल्लुक लोगों को और सनतकारी दोनों को मिलाना है, और दूसरे जो है क़यादतों के फैसले। क़यादतों के फैसले जब सही समत में नहीं होंगे, चाहे वो इक्तिसादियात के मानों में हो, चाहे वो दिफा के मानों में हो, चाहे वो रवायती दिफा के मानों में हो। रवायती दिफा की मैं आपको एक मिसाल देता हूं। दुनिया में बेशतर इसराइल जैसे मुल्क जो हैं वो इतना बड़ा रुपया कमा रहे हैं डिफेंस के जरिए। यहां तो हर वक्त डिफेंस को लोग गाली देते हैं ना, मेरा ख्याल है कमेलवी की बात है, मैं दयानतदारी से कहता हूं। बेशुमार मुल्क हैं, अमेरिका से लेके रूस और चीन तक दिफा से, डिफेंस प्रोडक्शन से पैसे कमाते हैं। इट्स एन इंडस्ट्री। अगर आप कुछ और नहीं कर सकते तो डिफेंस के एरिया में ही अपनी प्रोडक्शन की बात कर लें। तो आपने इकोनॉमी की बात कर रहा हूं, तो उसका जो आपका डिटेरेंट है, उसका आपकी इकोनॉमिक फेलियर या अपनी इक्तिसादी बुनियाद या फैसला साजी, इन चीजों से ताल्लुक नहीं है। ये अलहदा मसाइल हैं आपके, इनको अलहदा हल कीजिए। वरना मैं आपको एक मिसाल दे देता हूं, जरा सी बात सुनने की है। अमेरिका की जंग आज़ादी से लेकर, नाम नेहाद जंग आज़ादी से लेकर 1865 तक उनकी सिविल वॉर, जिसमें गोरे ने गोरे की 5 लाख गर्दनें काटी थी और जो बड़े मौसम इस वक्त कहलाते हैं। मैं बात करना चाहता हूं, उसके बाद भी डिप्रेशन आया 1925 का, लोगों ने उस वक्त भी यूनाइटेड स्टेट्स के मिलिट्री बिल्डअप को छोड़ने की बात नहीं की थी, जबकि हर चौथा आदमी बेरोजगार था। तो आप कुछ चीजों को, गलत चीजों को मिला रहे हैं। आप अपनी क़यादतों की सही फैसला साजी, फैसला करने की कुव्वत जो है, उसका नहा लिख सकते हैं। ये इसका एटम बम से कोई ताल्लुक नहीं। एब्सोल्युटली ठीक है। विद दिस वी विल गो फॉर अ ब्रेक, लेकिन ब्रेक के बाद मजीद कुछ सवालात, गेस्ट के बाद डिस्कशन सिलसिले को मजीद आगे बढ़ाएंगे। रऊफ साहब, जब इंडिया ने 5 धमाके, न्यूक्लियर धमाके किए थे, तो हमने तो 17 दिन तक उसके बाद इंतजार किया कि शायद दुनिया जो है वो हमारे लेजिटिमेट सिक्योरिटी कंसर्न्स पे कुछ कहेगी, जबकि उल्टा हमें बताया गया कि जी आप सब्र से काम लें, टेक अ हाई मॉरल ग्राउंड,
اور جی ریسٹرینٹ شو کریں, لیکن ہم جو انڈیا کے ساتھ جس طرح سے ہمارے ساتھ رویہ رکھا جاتا ہے, کبھی انڈیا کی طرف اس طرح سے رویہ نہیں رکھا جاتا. آگے سر کس طرح سے پھر وہ جو پراسپیرٹی کی ہم بات کر رہے ہیں, اور ایک جو اپنا ایک ہمیشہ ہم دعوے کرتے ہیں کہ ناقابل تسخیر جو ہے وہ دفاع پاکستان کا کرتے آئے ہیں, تو وہ جب ہم پھر اس طرح کے اٹیکس دیکھتے ہیں پاکستان میں, ڈرون اٹیکس ہو رہے ہیں, یا پاکستان کو صرف انڈیا سے نہیں, پاکستان میں اپنے ملیٹنٹ گروپس بھی موجود ہیں جس سے پاکستان کو خطرہ ہے, کس طرح سے ہم اپنا دفاع کریں گے؟ یہ اس سوال کا جواب جو ہے وہ میں 2 حصوں میں دینا چاہوں گا. ایک چھوٹے سے کامنٹ کے بعد جو کہ بریگیڈیئر صاحب نے انتہائی احترام کے ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ مملکت کا حق ہوتا ہے یہ کہ وہ اپنے دفاع کے لیے یا باقی چیزوں کے لیے جو کرنا چاہے وہ کرے. میں بالکل ایگری کرتا ہوں. مملکت کا یہ بھی حق ہوتا ہے کہ وہ اپنے عوام کی بہتری کے لیے جو کرنا چاہیے اس کو وہ کرے. کیا مملکت کو کسی نے روکا ہوا ہے کہ وہ اس ملک میں اسکولوں کے انبار لگا دے؟ کیا مملکت کو اس بات سے روکا ہوا ہے کہ یہاں وہ ہیلتھ فیسلٹیز کریٹ کر دے؟ کیا مملکت کو ہم نے روکا ہوا ہے کہ وہ باقی ایسے کام جو کہ عوام کی بہتری کے لیے, جو ان کا سٹاک امپروو کریں گے, جو ان کی اکنامک انڈیپینڈنس کو امپروو کریں گے, اس کے لیے بھی نہیں روکا ہوا ہم نے؟ تو کیا بات ہے کہ صرف ہم یہیں آ کے بات کرتے ہیں کہ یہ مملکت کا اختیار ہے؟ بالکل ہے, لیکن چیزیں جو وہ اس کے اوپر بھی جاتی ہیں. ان گولز کی طرف کبھی ڈیلیوری کبھی ہوئی ہیں. اب آتے میں آپ کے سوال کی طرف آتا ہوں. یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے, اور پلیز میری عادت ہے کہ میں بڑی کینڈیڈلی بات کرتا ہوں سر. جو مملکت ہوتی ہے جی, جیسا کہ میں نے پہلے کہا تھا, اس کی جو ڈینومینیٹر ہوتا ہے اس کی پوزیشن کا, وہ ہوتا ہے اس کا ہیومن سٹاک. اور دنیا کی تمام باقی جو مملکتیں ہیں وہ آپ کو ایویلویٹ کرتی ہیں اس بیسس کے اوپر کہ آپ نے اپنے آپ کو کس طریقے سے پریزنٹ کیا ہوا ہے. اب ان 17 دنوں کی بڑی آپ جو بات کر رہے ہیں بہت امپورٹنٹ. ان 17 دنوں میں کیا ہو رہا تھا؟ ان 17 دنوں میں تمام دنیا کی جو لیڈنگ پاورز تھی لیڈ بائی دی امریکنز, وہ آپ کی قیمت لگا رہے تھے کہ آپ بلاسٹ نہ کریں, آپ ہم سے 1 بلین لے لیں, آپ ہم سے 2 بلین لے لیں, آپ ہم سے 3 بلین لے لیں. وہ ایویلویشن ہو رہی تھی اور یہ بارگننگ ہو رہی تھی. کیوں ہو رہی تھی؟ کیونکہ آپ نے اوور اے پیریڈ آف ٹائم دنیا کو یہی کردار جو ہے وہ پیش کیا ہوا کہ ہم آپ کا ہر گندا کام کرنے کو تیار ہیں اگر آپ ہمیں ہماری قیمت دے دیں. تو ہم نے فوجیں تک باہر کے ملکوں میں بھیجی ہے. پیلسٹینینز کا جو میسیکر ہوا تھا وہ جنرل ضیاء الحق بریگیڈیئر اس نے کیا تھا. ہم اس کی بات نہیں کرتے, ٹھیک ہے, میں یہ نہیں کہتا, میں اس کی موریلٹی میں نہیں جانا چاہتا, بٹ دا فیکٹ از کہ یہ مملکت کا کام نہیں ہوتا, خاص کر ایک ایسے ملک کے لیے جو کہ اپنی سروائیول کی لڑائی لڑ رہا ہے پچھلے 68 سالوں سے. آج بھی ان اسپائٹ آف دی ایٹامک ویپنز آئی اسٹل بلیو کہ ہم اپنی سروائیول کی لڑائی لڑ رہے ہیں. تو اس وقت ان 17 دنوں میں جو بارگیننگ ہوئی تھی, اب ہمیں کیا آگے جانا چاہیے تھا یا نہیں جانا چاہیے تھے؟ میں اس کے اوپر میں اتنا زیادہ نہیں اپنے آپ کو کروں گا, لیکن میں فیل کرتا ہوں کہ جو ہم نے پرائیورٹی دی ہوئی ہے اپنی نیگیٹو انرجی کو, جیسے کہ میں نے پہلے آپ کے سوال کے جواب میں کہا تھا, اپنی منفی انرجی کو جتنی ہم نے ریلیونس اور پرائیورٹی دی ہوئی ہے, اگر ہم اتنی ہی پرائیورٹی اپنی پازیٹیو انرجی کو, مثبت انرجی کو دیتے اور ان چیزوں میں انویسٹ کرتے یا اس کے ساتھ وہاں انویسٹ کرتے اور اپنی ہیومن سٹاک کو آگے لے کے چلتے, تو میں فیل کرتا ہوں کہ آج ہمارا ملک وہاں ہوتا جہاں کہ اس کو واقعی ہونا چاہیے, جہاں یہ ہونا ڈیزرو کرتا ہے. اور آج کے دن میں بھی جو پیرزادہ صاحب بات کر رہے ہیں کہ جی لیڈرشپ کا, یہ بالکل صحیح بات کر رہے ہیں. انفارچونیٹلی ہمیں ملٹری یا ادروائز سو کالڈ ڈیموکریٹک لیڈرشپ جب بھی ملی ہے, انہوں نے اس ملک کے ریسورسز کو, اس ملک کے سٹاک کو یوز ہی نہیں کیا اس مملکت کی بہتری کے لیے, اس مملکت کو آگے لے جانے کے لیے, کیونکہ وہ ہمیشہ آج کی لیڈرشپ یا پاسٹ کی لیڈرشپ وہ اپنی لیجیٹمیسی میں پڑی رہی ہے, وہ اپنی اسٹرینتھ میں پڑی رہی ہے, اپنی جیبوں میں پڑی رہی ہے, وہاں کی وہاں. اور آج بھی انفارچونیٹلی وہی ٹریڈیشنز جو ہیں وہ چل رہی ہیں. دیکھیے جو کریڈٹ لیا جاتا ہے نیوکلیئر پاور بنانے کا تمام, دیکھیے اس ملک کا ایک خاصا بن چکا ہوا ہے کہ ہر چیز کو ہم پولیٹیسائز کرتے ہیں. دیکھیں میں نے سوشل کانٹریکٹ کی بات کی ہے. سوشل کانٹریکٹ میں چند چیزیں ہیں جو کہ آپ کی مملکت کی ذمہ داری ہے, آپ اس میں بری طرح فیل ہوئی ہے آپ کی مملکت. آپ نے وہ پروویژن نہیں کی ہے لوگوں کو, اور ہر چیز کو پولیٹیسائز کرتے ہیں. کیا میرا سوال یہ کہ کیا نواز شریف کی جگہ وہاں مسٹر اے بی سی ہوتا تو کیا وہ وہاں بلاسٹ نہ کرتا؟ میں فیل کرتا ہوں کہ اگر اٹامک بلاسٹ کرنا پاکستان کے انٹرسٹ میں ہوتا تو کوئی بھی ہوتا وہ کرتا, اور اگر نہیں تھا پاکستان کے انٹرسٹ پہ تو نواز شریف نے جو کیا وہ غلط کیا. ہمیں یہ چاہیے کہ یہ کنٹینیوٹی جو ہوتی ہے, یعنی کہ اسٹیٹ, مملکت اور حکومت کے درمیان جو ایک لائن ہوتی ہے, جو اسٹیٹ کے انٹرسٹ ہیں وہ ہمیشہ پریسیڈنس لیتے ہیں باقی ہر چیز کے اوپر. ہم نے وہ لائن جو ہے وہ مٹا دی ہے. ہم ہر چیز جو حکومت کرتی ہے اس کو
پولیٹیسائز کر کے ہم لیتے ہیں کہ او اس مملکت کو بچانے والے تو ہم ہی ہیں. یہ پاکستان کی نیگیٹیوز میں سے ایک بہت بڑا نیگیٹو رہا. ایبسولوٹلی. بٹ بریگیڈیئر صاحب اور جو ہم نے جس طرح سے بات کی وہ جو پولیٹیکل سیٹلمنٹس ہو جاتی ہیں یا نیگوشیٹ کرتے رہتے ہیں ایٹمی پروگرام کو پائے تکمیل تک لانے کی پاداش میں, جو ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے بڑا رول نبھایا اور بڑے مراحل سے وہ گزرے حد تک کہ انہوں نے اپنی جان بھی دینی پڑی. اس وقت کے کہتے ہیں کہ امریکی جو وزیر خارجہ تھے انہوں نے ان کو بڑی تھریٹ بھی دی تھی کہ جی اس کو وہیں پہ ختم کرو, جس پہ انہوں نے کہا تھا کہ ہم یہ صلاحیت حاصل کر کے ہی رہیں گے. نواز شریف صاحب کے بھی حوالے سے کہا جاتا ہے کہ جی انہوں نے یہ ڈیسیجن لیا, ان پہ بھی بڑا پریشر تھا. ڈاکٹر عبدالقدیر صاحب ہیں جو بڑے ذہنی اذیت سے گزرے ہیں. کس طرف ہم پھر جا رہے ہیں سر؟ دیکھو, جو میں ذرا ایک دو چیزیں اپنے بساط کے مطابق کلیئر کرنا چاہتا ہوں. ایک یہ ہے کہ ہم ایٹم بم کو یا ایٹمی صلاحیت کو مورد الزام نہ ٹھہرائیں. وہ آپ کا ایک رائٹ تھا, آپ نے حاصل کر لیا اور بہت سارے ملکوں نے حاصل کیا ہے, جو کہ ہمارا ایک دشمن ملک نے حاصل کیا تو ہمارے لیے ضروری تھا کہ ہم اس کو حاصل کر لیتے. جہاں تک آپ کے سوشل کنٹریکٹ کا, آپ کے اکنامک اوز کا, آپ کے جو اکنامک ڈیگریڈیشن کا ہے, آپ کے ہاں اس کا الزام آپ ایٹم بم پر نہیں ڈال سکتے. کیونکہ ایٹم بم پر کتنا خرچہ ہوتا ہے وہ آپ کے قرضے معاف کرنے والوں سے بہت کم ہے, وہ آپ کے کرپشن سے بہت کم ہے, وہ آپ کے پاناما لیگ سے بہت کم ہے. تو اس لیے ایٹم بم کو گالی مت دو یا ایٹم بم کو اس کا ذمہ دار مت ٹھہراؤ. اپنے لیڈرشپ کو اور جس کو آپ ووٹ دیتے ہیں یا جو آپ کے اوپر بیٹھ جاتے ہیں, ڈکٹیٹرشپ آ جاتا ہے, اس سے پوچھ لو, اس کا گریبان پکڑنے کی بات ہے. آئی اگری, ہمارا لیجیٹیمیٹ رائٹ تھا. دوسری بات میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں, طاقت بننے کے بعد ہم سے ڈرا بھی تو اس طرح سے جاتا. جو ہمیں آنکھیں دکھاتے ہیں, جو ہمیں تھریٹس دے رہے ہیں جو دوسرے ممالک, وہ تو کھلے عام امریکی صدر بھی کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں تو جہاں ٹیرس ہمارا نظر آیا. بہت اچھی بات آپ نے کہہ دی. یہاں پر آ جاتی ہے لیڈرشپ کرائسس. اور لیڈرشپ کرائسس خواہ آپ کا ڈکٹیٹرشپ رہا ہے خواہ آپ کا پولیٹیکل لیڈرشپ رہا ہے, دونوں نے جب اس طرح کرائسس آئے ہیں تو اس میں یا تو سر جھکایا ہوا ہے اور یا انہوں نے کمپلیسنسی اختیار کی ہے یا وہ بہت ایک ڈفرینٹ قسم کے سائلنس میں چلے گئے ہیں, اور اس کے مثالیں آپ کے سامنے ہیں. تو اس لیے آپ نیوکلیئر پاور اور ایک ڈیٹرنس اس کا تب مانا جاتا ہے جب آپ کی طرف کوئی اس قسم کی وائلیشن نہ کر سکتے جس کو آپ اپنی سورینٹی کی وائلیشن کہتے ہیں, وہ تب ہوتی ہے. اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کا ول ہو, آپ کے جو لیڈرشپ ہے وہ اس اسٹیچر کے ہوں جو کہ وہ بتا سکے. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جب مثال ہو رہا تھا تو اس کے گھر میں دیا جلانے کے لیے ایک پڑوسی سے تیل کو قرض لیا گیا تھا, لیکن اس کے دیوار پر 9 تلواریں لٹکی ہوئی تھی. گولڈا میئر نے 71 سے پہلے اپنے کیبنٹ سے ایک ڈیفنس بل, ایک پرچیز بل ڈیفنس کا اپروو کرنے کو انہوں نے ریجیکٹ کر دیا. تیسرے دن انہوں نے اس کو اپروو کر لیا. اس نے مثال بعد میں جب اسے پوچھا 10 سال بعد 71 کی جنگ ہوئی, عرب ہار گئے, اس نے کہا آپ نے کس طریقے سے اپنے کیبنٹ سے وہ اپروو کرا لیا اپنے پارلیمنٹ سے. اس نے کہا کہ میں نے یہ مثال دی کہ آپ کے ناشتے کو, آپ کے روٹی کو کوئی نہیں پوچھے گا, آپ سے یہ پوچھا جائے گا کہ آپ کو تھریٹ تھا تو آپ نے اس وقت کیا تھا. یہ ہمارا بالکل ٹھیک ہے. طارق پیرزادہ صاحب, جو ہم بات کرتے ہیں وائلیشن کی, سوورینٹی کی وائلیشن کی, چاہے وہ ہم ایبٹ آباد آپریشن کے معاملے پہ دیکھیں یا چاہے وہ ہم ریسنٹ ملا منصور کو جس طرح سے ایئر اسٹرائک یو ایس نے کنڈکٹ کی اس میں مارا, یا سلالہ چیک پوسٹ کے ہم جب بات کرتے ہیں, ہم بار بار کہتے ہیں کہ ہماری سوورینٹی کو وائلیٹ کیا گیا. کیا جب ہم دبئی جا کے آئی ایم ایف کے ساتھ جب نیگوسیشن اور جو ہم سیٹلمنٹس اپنی کرتے ہیں, بجٹ جب آئی ایم ایف ہمیں ڈکٹیٹ کرتا ہے کہ جی آپ یہ ریفارمز کریں گے, بجٹ میں اس طرح سے اہداف آپ سیٹ کریں, جب وہ ڈکٹیشن لے رہے ہوتے ہیں, کیا ہماری خود مختاری اس وقت ایٹ سٹیک نہیں ہوتی؟ اصل میں یہی جو نقطہ ہے نا, یہ بڑا کلیدی ہے. بات یہ ہے کہ خود مختاری آپ کی عسکری ہو, جغرافیائی ہو یا اقتصادی ہو, تینوں کے اندر جو بنیادی مسئلہ ہے, ہم میرا خیال تینوں نے اس بات کا ذکر کر ڈالا ہے, اور وہ ہے مضبوط مستحکم قیادتوں. میں جمع کے صیغے میں بات کر رہا ہوں, میں خالص ایک سیاسی یا خالی ایک صرف ایک فوجی قیادت کا ذکر نہیں کر رہا ہوں, قیادتوں کا ذکر کر رہا ہوں. مثلا ہم آپ کو بڑی سیدھی سی مثال دیتے ہیں, بچوں کو بھی معلوم ہے یہ,
آپ مشرف کو لے لیں, آپ زرداری کو لے لیں, آپ نواز شریف کو لے لیں, تینوں کے دور حکومت میں بڑے واقعات ہوئے ہیں. ڈرون حملوں کی اجازت کس نے دی تھی؟ مشرف نے. اپنے انٹرویو میں بیان ہے, میں کوئی تجزیہ نہیں کر رہا ہوں. زرداری صاحب اور کیانی, ان کے دور میں اسامہ بن لادن کا حملہ ہوا یہاں پر, ٹھیک ہے, اور 12 گھنٹوں. مشرف پالیسی کو کنٹینیو. اچھا, ہم اب قیادتوں کی بات کر رہے ہیں, فیصلہ سازی کی. اس کا ایٹم بم سے کوئی تعلق نہیں ہے. اگر میں آپ کو ایک بڑی بری سی مثال دوں, بہت سے تجزیہ کار ملک کے اندر یہاں بیٹھے ہوئے نہیں, ایکسپشن ہے یہ, یہاں تو بڑے زبردست لوگ بیٹھے ہیں, پتہ کیا کرتے ہیں, بات کرتے کرتے کہتے ہیں دیکھیں جی وہ جو ہے نا وہاں پہ یہ ہوا تھا کہ ہم لوگ ہمارے میں جان نہیں ہے. بات یہ ہے کہ اگر آپ میں فیصلہ کرنے کی قوت نہیں ہے, جسے لیڈرشپ کہتے ہیں, تو آپ ایک بزدل ہیں, اور آپ کے حوالے سے پورے ملک کو گالی ملتی ہے کہ ایک بزدل قوم اور اس کا رہنما ہے یہ. چنانچہ یہ زرداری صاحب نے یہ کیا تھا کہ نہ صرف اسامہ بن لادن والے حملے میں شریک تھے, اور ہلری کلنٹن نے بڑی وضاحت سے اب تو بات کر دی ہے, اور کیانی صاحب دونوں, مجھے کوئی ڈر نہیں ہے کسی چیز کا. چنانچہ اس کے بعد ہوا کیا تھا, 12 گھنٹوں کے اندر وال سٹریٹ جرنل میں وہ مشہور آرٹیکل لکھا گیا تھا جس میں تعریف قصیدہ فروخی نے, فارسی شاعر فروخی نے محمود کے سومنات کے حملے کے اوپر اتنا بڑا قصیدہ نہیں لکھا تھا جو اتنا بڑا قصیدہ انہوں نے, زرداری صاحب نے اس پہ لکھوایا تھا. اچھا, اب یہ آگئے نواز شریف صاحب. حال یہ ہے کہ ان کو اپنی موجودہ صورتحال, میں فیصلے کی بات کر رہا ہوں اس وقت, چونکہ ملک میں جیسے کہ ابھی چیف جسٹس نے آج کہا ہے, میں فیصلے پہ آ رہا ہوں تاکہ یہ بات ہمارے ہاتھ سے نہ جائے اور لوگوں کو سمجھ آ جائے. اب چونکہ فیصلہ کرنے کی قوت ایک شخص میں ذہنی طور پر تو ایک طرف رہی, جسمانی طور پر بھی نہیں ہے, چونکہ وہ ایک بیماری کا شکار ہے, اور وہ دل کی بیماری کا شکار ہے. میں یہ سخت بات اس لیے کرنے لگا ہوں تاکہ اس ملک میں منافقت ذرا سی کم ہو جائے. اس وقت وزیر اعظم کو, جیسے چیف جسٹس نے آج بیان میں کہا ہے, سابق چیف جسٹس نے اس نے کہا ہے کہ یہ استعفیٰ دینے کا وقت ہے. اچھا, ہم اس سے پہلے سے کہہ رہے تھے, چونکہ وہ بڑا آدمی ہے, میں اس کا حوالہ دینا چاہتا ہوں, میری ذرا سی بات مکمل کرنے دیں. وہ اس لیے یہ بات ہم کر رہے ہیں کہ آپ نہ ذہنی طور پر اب کام کر سکتے ہیں, اگر آپ کا کامیاب علاج بھی ہو جائے, you will never be a normal person. ذرا میری بات سن لیں, you will not be a normal person. لہذا the time has come for a change. تو فیصلہ کر لیں لیڈر کہ انہی کو رکھنا ہے, انہوں نے ہی رہنا ہے, یا ملک کو انہی کے ساتھ چلانا ہے. میں فیصلہ سازی کی بات کر رہا ہوں, اس سے خوبصورت مثال آپ کو کبھی بھی کوئی نہیں دے سکے گا, اور اس کے لیے تھوڑی سی جرت چاہیے جو میں نے بات کی ہے. چنانچہ پاکستان کے اندر جو سارا بحران ہے وہ قیادتوں کے فیصلوں کا ہے. آپ کے پیچھے ایٹم بم ہے اور آپ کی بازو اور پاؤں کانپ رہے ہوتے ہیں. ذرا سوچے سے, شمالی کوریا آخری مثال, لوگ پتہ کیا کہتے ہیں, شمالی کوریا تو کتنی بری مثال ہے, ہوگی بری مثال. میں تو صرف یہ جانتا ہوں, وہ کہتے ہیں, پروپیگنڈا کرتا ہے CNN کہ لوگ ان کے بھوکے مر رہے ہیں, ضرور مر رہے ہوں گے, لیکن دیکھنا یہ ہے کہ وہ بھوکے بھی مرے اور اقتدار اعلیٰ بھی ان کے ہاتھ سے چلا جائے. میرا خیال ہے دونوں میں سے ایک چیز تو رکھنی چاہیے. طاہر صاحب, ایک عام ایک انسان جو ایک بات سوچتا ہے نا, بہت ہی عام فہم سے پرسپیکٹیوز کے ساتھ, کہ شاید ہمارے پاس جو نیوکلیئر ویپنز ہیں وہ ہمارے سیفٹی کے لیے ہیں, جو کہ بات صحیح ہے, رادر کہ ہم جی ان کی سیفٹی کر رہے ہوں اور بار بار یہ بیانات دے رہے ہوں, اور ہمیں وہ رول جو ہے وہ ریورس ہوتا ہوا نظر آئے. آج کو ہمارے ملک میں ہی دہشت گردی کی وہ ایک اتنی بڑی جنگ جو ہے وہ چل رہی ہے, ہمیں دہشت گردی ختم کرنی ہے, ہمارے ملک میں اتنے خطرات ہمارے لیے لاحق ہو چکے ہیں. ایک بریک کا مجھے اشارہ دیا جا رہا ہے, بریک کے بعد ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ بڑھاتے ہوئے سر, وے فارورڈ کے ساتھ ساتھ ہی رؤوف صاحب, ان کیس آف اے نیوکلیئر ایمرجنسی, فوکوشیما جیسا جو ہے, جس طرح سے نیوکلیئر ان کا ریئیکٹر جس طرح سے پھٹا, اور پاکستان میں اگر خدا نہ کرے اگر اس قسم کی ایمرجنسی صورتحال ہوتی ہے, آپ نے تو اپنے لوگوں کو بھی اویئر نہیں کیا, کس طرح سے آپ ان کا تحفظ کر سکیں گے؟ یہ بہت بڑا سوال ہے جو آپ نے کر دیا ہے. فرینکلی میں اس پوزیشن میں بالکل نہیں ہوں کہ میں کامنٹ کروں کہ ہمارے نیوکلیئر ویپنز کتنے سیکیور ہیں, لیکن جو دنیا کہتی ہے, یا جو دنیا پاکستان کے نیوکلیئر آرسنل کے بارے میں جو ویوز آتے ہیں, پبلش ہوتے ہیں, اگر ان ویوز کو دیکھا جائے, کیونکہ انفارچونیٹلی جیسے کہ آپ نے خود کنسیڈ کیا ہے کہ جی ہمارا ایک ایجوکیٹو پروسیس تو ہے ہی نہیں ہے, ہم اپنے لوگوں کو تو کچھ بتانا چاہتے ہی نہیں ہیں, کیونکہ یہاں ہم نے ایک بہت بڑی دیوار کھڑی کی ہوئی ہے ہیوز اینڈ ہیو ناٹس کے درمیان, اور ہم ہیو ناٹس جو ہیں ان کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے, اور ان کو لٹرلی ہم کتوں کی طرح ٹریٹ کرتے ہیں. سو رادر دین کہ جی ہمارے جو اسٹرینتھس ہیں اور ہماری ویکنیسز جو ہیں ان کو ہم اپنی تمام عوام الناس کے ساتھ شیئر کر کے ان کو اویئر کریں, ان کو ایجوکیٹ کریں اور اپنے ساتھ لے کے آگے بڑھنے کی تقلید کریں, ہم ان کو تمام فیصلہ سازی کے
जो मराहल हैं उनसे बाहर रखते हैं, और इसीलिए पाकिस्तान में ये क्राइसिस क्रिएट होया हुआ है। पाकिस्तान में करप्शन बढ़ती जा रही है, पाकिस्तान में डेप्रिवेशंस बढ़ती जा रही हैं। तो अगर उन रिपोर्ट्स के ऊपर आप जाएंगे तो शायद कोई ना कहीं कुछ, जैसे कि हर जगह किसी भी जगह कभी कोई भी हादसा हो सकता है, आपका टायर फट सकता है, आपका इंजन फेल हो सकता है, जहाज को कुछ हो सकता है, वो होता है। हमारी जो है कि उसके बाद हम कैसे हैंडल करेंगे, इसके बारे में बहुत कुछ लिखा जा चुका हुआ है, और हमारे पास जो चूंकि बेस वही है इवेल्युएट करने की, तो उस बेस की बेसिस के ऊपर अगर हम इवेल्युएट करें तो शायद कुछ प्रॉब्लम्स मौजूद हैं। लेकिन उसके साथ साथ जो कभी कभी मिलिट्री हाई कमांड की तरफ से जो स्टेटमेंट्स आती हैं उसके मुताबिक अगर हम देखें तो फिर तो ये है कि जी हमारे जो असासे हैं वो बहुत महफूज हाथों में हैं, और उनके जो जितने मैकेनिज्म्स हैं, सेफ्टी मैकेनिज्म्स हैं, वो इन प्लेस हैं। बल्कि ये कहा जाता है कि वो बाकी दूसरे मुल्कों से, खासकर हमारे जो हमसाया मुल्क है उसके साथ कंपेयर किया जाता है कि जी उनसे बहुत ज़्यादा हैं। मैं फिर वही बात पे आऊँगा कि जी आप जो मर्जी कर लीजिए, एक चक्कर होता है कि आपने अपनी कुछ नीड्स या वजूहात की वजह से ये फैसला किया कि हमने एटॉमिक ब्लास्ट करने हैं, चले कर लिए आपने, हम उसमें नहीं जाते, वो ठीक या गलत की हम बहस में नहीं पड़ते, लेकिन आपने कर लिए। बट जिसे कहते हैं अंग्रेजी जुबान में कि यू हैव टू मूव ऑन फ्रॉम देयर, ठीक है। अब आपके पास एक आर्सेनल आ गया है, अगर आपने एक डिटरेंस क्रिएट करना था वो आपने कर लिया है। क्या 1998 के बाद आज 2016 है, 18 सालों में क्या आप उस स्टेज से आगे बढ़ पाए हैं? क्या आपके जो डेवलपमेंट के इंडिकेटर्स हैं क्या वो इंप्रूव हुए हैं? क्या आपके तालीम के इंडिकेटर्स इंप्रूव हुए हैं? क्या आपके हेल्थ के इंडिकेटर्स इंप्रूव हुए हैं? क्या आपके इकोनॉमिक इंडिकेटर्स? पिछले 3 सालों में $22 अरब कर्ज लिया गया है, और उससे पिछले 65 सालों में 50 अरब कर्ज था। आप अंदाजा कर लीजिए कि ये कर्ज, ये एक क्रिमिनल, एक मुजरिमाना फेल है, ये कौन वापस करेगा? आप, मैं, और आज इस मुल्क में। मैं आपको एक 2-3 छोटी छोटी बेसिक मिसालें देता हूं जिससे कि आपकी जो लीडरशिप की इंटेंशन सामने आती हैं। आज एक इंतहाई ऑब्जेक्टिव एनालिसिस के मुताबिक पेट्रोल इस मुल्क में 38 रुपए पर लीटर बिकना चाहिए, नहीं बिक रहा। क्यों नहीं बिक रहा? क्योंकि जब उधर से सस्ता होता है तो वो सस्ता जो होता है उसका बेनिफिट आवाम तक जाने की बजाय वो एडिशनल टैक्सेस लगा के हुकूमत अपनी जेब में वो ले जाती है। उन कर्जों के साथ साथ ये भी बन रहा है। दैट मीन्स कि जी आपके ममलिकत के ऊपर जो बर्डन है वो बढ़ता जा रहा है। दैट मीन्स कि आपके अवाम तक उसका बेनिफिट पहुंचना जो है वो मजीद मुश्किल हो गया है। अगर कोई भी यहां फरिश्तों की हुकूमत भी कल आ जाती है, अलीना, तो मुझे ये बताओ कि वो इन सारे मसाइल को जो कि ये छोड़ के जाएंगे उनसे कैसे निपटेंगे? क्योंकि आपके पास तो इतना कैश नहीं पड़ा हुआ। आप, ये मुल्क जो है, ये जो हुकूमत है, ये अपने हर अदारे की जो है वो उसको इसने पैसे देने, जिनसे तेल लेती है उनके पैसे देने, जिनसे बिजली लेती है उनके पैसे देने, जिनसे बैंकों को इन्होंने लिटरली यरगमाल बना लिया है। वो उनको कहते करेंसी छाप छाप के आपको डालते जा रहे हैं। आपका 10 रुपए की जो वैल्यू है वो कल 9 रुपए रह जाते हैं, 9 रुपए जो है वो परसों 8 रुपए रह जाते हैं। तो लीडरशिप का जो क्राइसिस है, जिसके ऊपर तारिक साहब ने सही कहा है कि हम प्रैक्टिकली तीनों लोग मुत्तफिक हैं, वो इतना शदीद हो चुका हुआ है कि मैं फील करता हूं कि शायद अब कोई एक ऐसे तरीके से आपको चेंज लानी पड़े जो कि इतना ज्यादा पसंदीदा ना हो। Who will actually put the house in order? Yes. जो रऊफ साहब ने भी जो बातें हाईलाइट की, और जो असल अगर ताकत और असल स्ट्रेंथ जो है अगर आती है एक ताकतवर इकोनॉमी से, जहां पर आप जिस मुल्क में आप एक हेल्दी पॉपुलेशन देखें, एजुकेटेड पॉपुलेशन देखें, तो ये who will call the shots? मतलब अगर लीडरशिप का हमारे पास क्राइसिस है तो ये कौन करेगा? फिर तो हम 70 साल तक आगे इसी तरह की डिबेट कर रहे होंगे सर। ये बात आपकी अपनी जगह पर, रऊफ साहब की बात भी अपनी जगह पर सही है, लेकिन हम इसको अगर इस पर्सपेक्टिव में देखते हैं कि प्रॉबेबली हम न्यूक्लियर पावर होने पर हमने बहुत ज़्यादा खर्चा किया। तो मैं आपको बताता हूँ कि 87 में जब हम न्यूक्लियर पावर बने थे अनडिक्लेयर, तो हमारा $500 मिलियन का खर्चा था, डॉलर्स का $500 मिलियन का खर्चा था, जो कि हमने कर्जे कितने लिए और किधर लगाए। एक दूसरी बात, दुनिया में 3700 से ज़्यादा न्यूक्लियर इंसिडेंट्स हो चुके हैं जिसमें पाकिस्तान में कोई नहीं है। तीसरी बात, दुनिया में 385 टन्स जो इतनी मवाद है वो अनअकाउंटेड फॉर है, वो ऐसे हाथों में है जो कि उन हाथों में नहीं होना चाहिए, लेकिन बोला जाता है पाकिस्तान को कि आप अपने मतलब कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम को कर ले। तीसरी बात कि पाकिस्तान खित्ते में एक वाहिद मुल्क है जिसने न्यूक्लियर सेंटर फॉर एक्सीलेंस बनाया,
اور اس کے ذریعے ہماری جو پرائیویسی ہے سیفٹی کے لحاظ سے وہ بہت بہتر ہے بنسبت باقی کے. ایک اور چیز بھی میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو پروسیس ہوتا ہے یہ ایوالونگ ہوتا ہے. آپ ہر وقت اپنے سسٹم کو ریفائن کرتے رہتے ہیں. لیکن میں جب اس کو اس پرسپیکٹو میں دیکھتا ہوں کہ دیکھ لو اگر ہم نے ایک نیوکلیئر پاور بن گئے یا وہ ویپن سٹیٹ بن گئے ہیں, وہ تو اپنی جگہ پر ایک حقیقت ہے, ہم بن چکے ہیں اور جس نے اس کا نوٹس لینا ہے وہ لے چکے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ باقی ہمارے جو شعبے ہیں جو انہوں نے بتائے, ان شعبوں کو اگر ہم نے امپروو نہیں کیا, میرا سینٹرل پوائنٹ یہ ہے, تو وہ نیوکلیئر ہونے کا قصور نہیں ہے, وہ ہمارے لیڈرشپ کرائسس کا قصور ہے, قحط الرجال کا قصور ہے, وہ ہمارے رانگ پرائیورٹیز کا قصور ہے, وہ ہمارے گراؤنڈ میں امپلیمنٹ اور ڈیلیور نہ کرنے کا قصور ہے, وہ ہمارے سلیکشن کا جو مائنڈ سیٹ ہے اس کا قصور ہے. تو ہمیں اس کو اس پرسپیکٹو میں دیکھنا چاہیے. اور تیسری بات میں جو باہر دنیا کو جو چیز کھٹک رہی ہے وہ کیا ہے؟ ہاں, یہ میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں کہ دنیا میں دیکھ لو کیمیکل, نیوکلیئر اینڈ بایولوجیکل ویپن جو ہے یہ کہتا ہے کہ پور کنٹری کا چوائس ہے, پور کنٹری کا یہ چاہیے, کیونکہ کنونشنل ویپنز بہت مہنگے ہیں. ایک F-16 کتنے میں آتا ہے, ایک سٹیل بمبر کتنے میں آتا ہے, پورے افغانستان کا بجٹ ایک سٹیل بمبر کے برابر نہیں تھا. آپ کو یہ بتاتا ہوں. لیکن انہوں نے اپنے طریقے سے کیمیکل بایولوجیکل ویپن کو بین کر دیا انٹرنیشنلی, اور ایک نیوکلیئر رہ گیا. اور نیوکلیئر کو بار بار آپ کو تازیانے اور آپ کو ایک قسم کے تانے اور آپ پر انگلیاں اٹھائی جاتی ہے, اس لیے کہ ان کے آنکھوں میں کٹکتا ہے. وہ اس لیے کٹکتا ہے کہ یہ they don't want that you should possess it. آپ کو یہ کیوں بتا رہے تھے ہم آپ کو اتنے ڈالر دیں گے, اتنے ڈالر دیں گے. ایک راستہ پیٹ کی طرف جاتا ہے اور ایک راستہ جاتا ہے اپنے عزت کا, عزت نفس کا, یا ایک قوم ہونے کا. تو آپ نے دو راستوں میں سے ایک کا انتخاب but not at the cost of each other. Right, but طارق پیرزادہ صاحب, جو سیکیورٹی پرابلمز کا ذکر جو کیا جاتا ہے بار بار پاکستان کے حوالے سے, کیا پاکستان کی پھر لیڈرشپ کرائسس تو اپنی جگہ, لیکن عوام کو یہ بات کیوں نہیں بتائی جاتی اور عوام کو اس بات سے کیوں نہیں اویئر کیا جاتا کہ یہ سیکیورٹی کنسرنز کیا سالو ہو سکتے ہیں؟ آپ جب اگر F-16 طیارے خرید لیں, یا آپ جب بات کرتے ہیں ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپنز ڈیولپ کرنے کی, یا پھر جب آپ بات کرتے ہیں کہ میسائل فلیٹ کو جو ہے وہ ہم ایکسپینڈ کر دیں گے, تو اس سے کیا آپ کے سیکیورٹی پرابلمز حل ہو جائیں گے؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ آپ بہت سی باتوں کو میرے نزدیک ملا رہی ہیں. میں آپ کو بڑی احترام کے ساتھ ہی کہنا چاہتا ہوں, یہ بالکل میں نے شروع میں ایک بڑی کلیئرٹی کے ساتھ بات کی تھی کہ ہمارا حق تھا, ہم نے حاصل کیا ہے, کیونکہ ہمیں انڈیا سے, چونکہ ان کے پاس غیر متناسب انداز میں روایتی عسکری قوت تھی, چونچہ ہم نے وہ نہیں کرنا تھا. ٹھیک ہو گئی بات, اس میں ہم نے اس کو بہتر بھی بنانا ہے, آگے بھی چلنا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں ایک بات ذرا یونائٹڈ اسٹیٹس کے متعلق کہنا چاہتا ہوں. دیکھیں, کسی مسلمان, اتفاق سے پاکستان ایک مسلمان ریاست ہے, تاریخ کا واقعہ ہے نا, اور کسی مسلمان ریاست کے پاس کسی ایسی قوت کا ہونا جس سے کسی بھی وقت, مثلا کل کو آپ کی اکانومی 200 بلین ڈالر کی ایکسپورٹ سے جاتی ہیں 20 سال کے بعد, آپ تو یو وڈ لائک ٹو فلیکس یور مسل. لیکن ہر ملک جو طاقتور ہوتا ہے وہ علاقے میں اپنی قوت کا ایک احترام چاہتا ہے, اور اس کے طریقے, جیسے ہندوستان چاہ رہا ہے, نیوی دیکھیں اس کی پھیل رہی ہے, ان کا حق ہے اس کو پھیلائیں, دشمن ہے لیکن ان کا حق ہے. ایئر فورس ہے, یہ دو اطراف ہیں جن سے ہمیں بڑا خطرہ ہے اس وقت, لیکن وہ اپنے لیے ٹھیک کر رہے ہیں. ایران ہے, اس نے ایٹمی ہتھیاروں پہ بالکل ہتھیار ڈال دیے. صدام نے تو 2 میزائل بھی اسکٹ فائر کیے تھے نا, ایرانیوں نے تو ایک گولی چلائے بغیر ہی ہتھیار ڈال دیے, اور بڑے موٹے دعوے کرتے ہیں. یہ مہدی ہنر صاحب, دوست صاحب جو ادھر بیٹھے ہوئے یہاں پر اسلام آباد میں پاکستان کے معاملات میں مداخلت کر رہے ہیں. ذرا میں سیدھی بات کی طرف آتا ہوں. دیکھیں, مسئلہ یہ ہے کہ جو آپ کا مثلا اس سال کا نیا بجٹ دیکھ لیں اور وہاں پہ ہم بات ختم کر دیں گے. اس سال جو موجودہ حکومت نے منصوبہ بنایا ہے وہ 1354 ارب روپے 13.54 بلین ڈالر کا قرض لینا ہے انہوں نے اپنا بجٹ ڈیفیسٹ پورا کرنے کے لیے. ذرا دیکھتے جائے اس فگر کے علاوہ جو کہ رؤوف صاحب پہلے ذکر کر چکے ہیں, وہ ذرا میری بات سن لیجیے. وہ مجموعی طور پر اندر اور باہر کے قرضے اگر لیں تو پچھلے 3 سال میں 47 بلین ڈالر کے روپے کے
ये 4,700 बिलियन रुपीस या 47 बिलियन डॉलर के कर्ज ले चुकी हैं ये। तो ये 1300 लेने, एक बात इन्होंने जो जरा से कर्ज सूद देना है वो 1400 कुछ अरब रुपए का देना है। डिफेंस के ऊपर हमारा जो इस वक्त खर्च होगा इस साल का वो 8.4 बिलियन डॉलर होंगे। उसके साथ साथ हमारी जो डेवलपमेंट है उसके ऊपर 1600 कुछ अरब रुपए होंगे। तो मैं आ रहा हूं, मुश्किल में नहीं डालना चाह रहा हूं सामीन को कि क्या फिगर्स हैं, मैं कहना ये चाह रहा हूं जरा घुमा कर देख लें। इसके अंदर कहीं पर भी एक तो या अफरादी कुव्वत में पैसा लगाने का मसला है, उसका कोई जिक्र नहीं है। सड़कें बनाने का और बिजली के कारखाने और सोलर पावर के कारखाने लगाने का जिक्र है। और अगर ये सारी चीजें हो रही हैं तो किसी को ये सवाल करना चाहिए कि वो जो तापी जो मंसूबा है और दूसरे मंसूबे हैं और बिजली 1000 मेगावाट किसी ताजिकिस्तान से लेने का मंसूबा है, अगर 2 साल में हम 10,000 मेगावाट बिजली पैदा करना चाह रहे हैं तो ये जो जिन्नी दूसरे मंसूबे हैं ये किस लिए जारी हैं? तो आप करप्शन को एक ऐसी सतह पर देख रहे हैं जिसका इलाज लोगों ही के पास है। लोगों को ब्राजील के लोगों की तरह 10 लाख लोगों को सड़कों पर आना पड़ेगा अगर ये लोग इस मुल्क के, अब मैं किसी और की बात नहीं करना चाहता, लोगों को इस देखें, कम से कम आधी आबादी को शऊर है, नहीं निकलेंगे मुल्क तबाह हो जाएगा। सर, और 2 साल में आई बिलीव कि हुकूमत भी अगर बजट और जो है एक बात वो इस तरह का पेश करेगी कि वो 2018 के इलेक्शन को आए करते हुए। जहां तक वो आप बात कर रहे थे ना रिएक्टर्स के और उसके, वो फुकुशिमा के कन्वेंशनल रिएक्टर्स थे और वहां पे एक जल्जला आया और उसके अंदर वो तबाह हुए थे। वो वाकया कहीं भी हो सकता है, उससे आप नहीं बच सकते, ठीक है। वो जो दूसरी बात है वो वॉर हेड्स की है और हमारे फिसाइल मटेरियल के चोरी होने की है। उस हद तक ब्रिगेडियर साहब ने बड़ी वजाहत से बात कर दी है। इट्स इन सेफ हैंड्स, It's in safe hands and we've always been told that they're guarded by multi-layered. लेकिन सारी नाकामी जो है वो फैसला जो लीडरशिप की लीडरशिप क्राइसिस हमारे मुल्क में है, शामिल है। एब्सोल्युटली, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। और नाज़रीन, हमारे मुल्क में एक लीडरशिप क्राइसिस और हम बड़े अरसे से ही देख रहे हैं। अवाम जो आज को जिस हाल में नजर आ रही है, अगर हमें सही लीडर्स मिल जाएं और सही पॉलिसीज और सही प्रायोरिटीज तो हम मुल्क को अच्छी बेहतर सिमत की तरफ जाते हुए देखेंगे। प्रोग्राम की टीम और अलीना शकील को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।